वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि बानी चेयरमैन पीटीआई की 8 मुकदमात में जमानत की दरखास्तों पर अदालत ने पुलिस रिकॉर्ड तलब कर लिया। इंसदादे दहशतगर्दी अदालत में बानी पीटीआई की 9 मई वाकयात के 8 मुकदमात में जमानत दरखास्तों पर समाअत हुई, जिसमें बानी पीटीआई की जूनियर वकला टीम पेश हुई और अदालत से इस्तदा की कि बैरिस्टर सलमान सफदर मसरूफ हैं, लिहाजा दलाइल के लिए मोहलत दी जाए। इंसदादे दहशतगर्दी अदालत के एडमिन जज खालिद अरशद के रूबरू होने वाली समाअत में बानी पीटीआई के वकील सलमान सफदर की तवस्सुत से दायर दरखास्तों में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि बानी पीटीआई तमाम मुकदमात में जुडिशल रिमांड पर हैं। बानी पीटीआई से किसी किस्म की कोई रिकवरी नहीं हुई। पुलिस केसेस बदनीयती पर मबनी हैं, इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है, लिहाजा अदालत जमानत की दरखास्तें मंजूर करे। बाद अज़ां अदालत ने आइंदा समाअत पर पुलिस से तमाम मुकदमात का रिकॉर्ड तलब करते हुए समाअत 8 अगस्त तक मुलतवी कर दी। वाज़ेह रहे कि बानी पीटीआई ने जिना हाउस हमला केस, अस्करी टावर जलाओ घिराव और थाना शादमान जलाओ घिराव समेत दीगर मुकदमात में जमानत की दरखास्तें दायर कर रखी हैं। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब का कहना है कि रवा माह के इख्तिताम तक IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड से स्टाफ लेवल मुआहदे की मंजूरी हो जाएगी। इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा, पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीली से मुतासरा ममालिक की फहरिस्त में शामिल है और IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड से मुआहदे की मंजूरी के बाद क्लाइमेट फाइनेंसिंग पर भी बातचीत की जाएगी। अक्टूबर में सालाना मीटिंग के दौरान IMF और वर्ल्ड बैंक से क्लाइमेट फाइनेंसिंग पर बात होगी। वज़ीर ख़ज़ाना ने मजीद कहा, पाकिस्तान में आबादी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है और मुल्क में आबादी बढ़ने का बम फट चुका है। पाकिस्तान को मौसमियाती तब्दीली के असरात से बचने के साथ साथ आबादी को कंट्रोल करना होगा। पाकिस्तान को IMF और आलमी बैंक से मौसमियाती तब्दीली की फाइनेंसिंग के लिए मौसर मंसूबे बनाना होंगे। उन्होंने मजीद कहा कि वजारत ख़ज़ाना और वजारत मौसमियाती तब्दीली IMF और आलमी बैंक के साथ मिलकर काम कर रही है। मुल्क की मौशी सूरत हाल बेहतर बनाने के लिए बजट, टैक्स इक़दामात, एनर्जी सेक्टर और मयार ज़िंदगी बेहतर बनाना होगा। IMF और आलमी बैंक के साथ मिलकर मौसमियाती तब्दीली के मंसूबों की मॉनिटरिंग बेहतर बनाना होगी। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने मजीद कहा, मुल्क की मईशत को बेहतर बनाने के लिए निजी शोबे को अपना किरदार अदा करना होगा। मौसमियाती तब्दीली के असरात से बचने के लिए हमें मौसमियाती तब्दीलियों पर मबनी अहम पॉलिसियाँ बनाना होंगी। कौमी असम्बली ने अपोजिशन के शदीद एहतजाज और शोर शराबे में इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल कसरत राय से मंजूर कर लिया। कौमी असम्बली का इजलास स्पीकर अयाज सादिक की सरबराही में हुआ, जिसमें चेयरमैन कायमा कमेटी बराए पार्लिमानी उमूर ने इंतखाबात एक्ट तरमीमी बिल पर कमेटी की रिपोर्ट पेश कर दी। इस दौरान इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल मंजूरी के लिए पेश किया गया, जबकि इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल ज़ेर गौर लाने की तहरीक भी पेश की गई, जिसे ऐवान ने मंजूर कर लिया। इस दौरान अली मोहम्मद खान ने तरमीमी बिल पर तरमीम पेश की, जिसकी वज़ीर कानून ने मुखालिफत कर दी। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि ये कानून साजी आइन की रूह के ऐन मुताबिक है और गैर आइनी नहीं। अली मोहम्मद खान ने कहा, ये कानून साजी हमारा रास्ता रोकने के लिए है। उनके 41 अरकान ने हल्फनामे दिए, उनका ताल्लुक सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल से है। आपके वकील ने कहा, मखसूस नशिस्तें सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के लिए मांग रहे हैं। जिस जमात ने इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया, मखसूस नशिस्तें नहीं दी जा सकती। हम किसी जुर्म में तरमीम करने नहीं जा रहे। अली मोहम्मद खान ने कहा कि पार्लियामेंट का फोरम सियासी जमात के मफाद के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि PTI सियासी जमात थी, है और रहेगी। इलेक्शन कमीशन से पूछा कि क्या 39 अरकान के लिए PTI हलाल और 41 के लिए हराम है। इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल सियासी मकासद के लिए पेश किया गया, कानून साजी करके कैसे मखसूस नशिस्तों से महरूम रख सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने हमें मखसूस नशिस्तों का हक दिया, बिल मुस्तरद करते हैं, इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कहना है कि 14 अगस्त से चीनी शहरियों के लिए ऑनलाइन वीज़ा सर्विस शुरू हो जाएगी। कारोबारी शख्सियात को पाकिस्तान आने में आसानी होगी। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से चीनी काउंसिल जनरल की सरबराही में चीनी बिजनेस कम्युनिटी के वफ्द की मुलाकात, जिसमें चीनी शहरियों और प्रोजेक्ट्स पर काम करने वाले अमले के लिए हिफाजती इक़दामात पर तबादला ख्याल किया गया। वफ्द ने सिक्योरिटी प्लान पर तजावीज़ दी, जिस पर वज़ीर दाखिला ने काबिल अमल तजावीज़ पर अमल दरामद करने की यकीन दहानी करा दी।
वफाकी वज़ीर दाखिला ने कहा कि चीन के शहरियों की हिफाजत अव्वलीन तरजीह है, कारोबार के लिए हर मुमकिन सहूलत देंगे। सिक्योरिटी प्लान के SOPs चीनी शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बनाए हैं। उन्होंने बताया कि 14 अगस्त से शहरियों के लिए वीज़ा ऑनलाइन हो जाएगा। वीज़ा ऑनलाइन होने से चीनी बिजनेसमैनों को पाकिस्तानी आने में आसानी होगी। चीनी काउंसिल जनरल जाओ शिरीन ने कहा कि पाकिस्तान और चीन के दरमियान मिसाली ताल्लुकात हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला मेरे और चीन के दोस्त हैं। उम्मीद है इस मीटिंग के मस्बत नताइज सामने आएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा रऊफ हसन की दरख्वास्त जमानत मंजूर कर ली गई। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद के जज ताहिर अब्बास सिप्रा ने रऊफ हसन के खिलाफ टेरर फाइनेंसिंग केस में दरख्वास्त जमानत पर समाअत की। जज ताहिर अब्बास सिप्रा ने 2 लाख रुपए मचलकों के इवज रऊफ हसन की दरख्वास्त जमानत मंजूर कर ली। समाअत के दौरान वकील अली बुखारी ने दरख्वास्त जमानत पर दलाइल दिए और मुकदमे का मतन पढ़ा। वकील अली बुखारी ने कहा कि रऊफ हसन मुकदमे में नामजद नहीं, इन्हें बाद में नामजद किया गया। तफ्तीशी अफसर ने ATC जज को जवाब दिया कि अभी तक तीसरा मुलजिम गिरफ्तार नहीं हुआ। जज ताहिर अब्बास सिप्रा ने मुस्कुराते हुए रिमार्क्स दिए कि यानी अभी तक खान नहीं मिला। वकील अली जफर ने कहा कि सियासी इंतकाम के केसेस हमेशा से बनते रहे, भैंस चोरी के इल्जामात भी लगते रहे, जिस पर ATC जज ताहिर अब्बास सिप्रा ने कहा भैंस चोरी वाले तो अब आपके इत्तेहादी हैं। प्रोसिक्यूटर राजा नवीद की जानिब से रऊफ हसन की दरख्वास्त जमानत खारिज करने की इस्तदा की गई। ATC जज ताहिर अब्बास सिप्रा ने कहा अहमद वकास जंजुआ से पैसे बरामद हुए या रऊफ हसन से। प्रोसिक्यूटर राजा नवीद ने बताया कि अहमद वकास जंजुआ से पैसे बरामद हुए जो रऊफ हसन ने दिए थे। वकील अली बुखारी ने कहा दहशतगर्दी केस में रऊफ हसन का स्टेटस देखना जरूरी है। 30 जुलाई को दहशतगर्दी केस में उनको गिरफ्तार किया गया। मुकदमे में वो नामजद नहीं। FIR ब्लाइंड है। इन पर बारूदी मवाद की फाइनेंसिंग का इल्जाम है। वो बारूदी मवाद के हमरा जाए या जाए वकुआ से गिरफ्तार नहीं हुए। सबूत के बगैर इन्हें दहशतगर्दी के मुकदमे में नामजद कर दिया गया। रऊफ हसन ने कुछ किया होगा तो दफात नाफिज होंगी ना। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने 8 अगस्त को धरना मार्च का ऐलान कर दिया। जमात इस्लामी के अमीर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि हक दो अवाम को धरना 12 दिन से जारी है। मैं मीडिया का शुक्रगुजार हूं कि उसने हमारी आवाज पूरी दुनिया में पहुंचाई। मुतालबात की मंजूरी तक ये जद्दोजहद जारी रहेगी और हुकूमती मुज़ाकराती टीम की तलाशे गुमशुदा होने का इश्तिहार जल्द मीडिया में जारी किया जाएगा। हाफिज नईमुर रहमान का कहना था कि हुकूमत संजीदगी का मुजाहरा नहीं कर रही। हुकूमत को जमहूरी रवैये का मुजाहरा करके मुज़ाकरात करने चाहिए। लोग अपनी तनख्वाहों से राशन, बिजली बिल और बच्चों की फीसें किस तरह अदा करेंगे। उन्होंने कहा 11 अगस्त को लाहौर, 12 अगस्त को पेशावर में धरना दिया जाएगा। 14 अगस्त के बाद ताजरों की मुशावरत से मुल्क गिर शटर डाउन हड़ताल का ऐलान किया जाएगा। हाफिज नईम ने बताया कि वो धरना मार्च के हवाले से तफसीलात कल बताएंगे। मरी रोड पर अमन मार्च होगा। धरना और मुज़ाकरात भी जारी रहेंगे। उन्होंने कहा कब तक कमेटियां बनाते रहेंगे। मसले को डिफ्यूज करने के लिए कमेटियां बनाई जाती हैं और जिनकी वजह से अवाम हर बोझ इनको टास्क फोर्स में शामिल कर दिया गया। टास्क फोर्स में तो ताजिर, चेयरमैन वाबडा, ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान को होना चाहिए। उन्होंने कहा हम मुल्क के हालात खराब नहीं करना चाहते। मुल्क के हालात खराब करने में बहुत से लोग मुलविस हैं। हुकूमत सिंध की जानिब से कराची के अवाम और मुसाफिरों के लिए बड़ी खुशखबरी। कराची शहर से बस अड्डों को बाहर मुंतकिल करने और मुसाफिरों को मुफ्त शटल सर्विस देने का बड़ा फैसला। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन की जेर सदारत आला सतह का इजलास हुआ। सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन ने कहा मुसाफिरों के लिए पुराने बस अड्डों से मुफ्त में शटल सर्विस चलाई जा रही है। मुसाफिरों को टर्मिनल तक पहुंचाने के लिए मुफ्त शटल सर्विस 14 अगस्त से शुरू की जा रही है। शर्जील इनाम मेमन ने बस अड्डों को तरजीही बुनियादों पर फौरी तौर से शहर से बाहर मुंतकिल करने की हिदायत जारी कर दी। कहा हैवी गाड़ियों की वजह से कराची की शहरियों को तकलीफ का सामना करना पड़ता है। सड़कों पर भी दबाव बढ़ता है। तमाम बस अड्डों को कराची शहर से बाहर मुंतकिल किया जा रहा है। कराची बस टर्मिनल में मुसाफिरों के लिए मजीद जदीद सहूलियात फराहम की जा रही हैं। शर्जील इनाम मेमन का मजीद कहना था शटल सर्विस कैंट स्टेशन, सगीर शहीद रोड, एम.ए. जिन्ना रोड और अलकरम स्क्वायर से शुरू की जा रही है। शटल सर्विस के जरिए मुसाफिर पुराने बस अड्डों से टर्मिनल तक मुफ्त सहूलत फराहम की जा रही है। शर्जील इनाम मेमन ने हिदायत करते हुए कहा कोशिश की जा रही है कि कराची के शहरियों और मुसाफिरों को किसी भी तकलीफ या परेशानी का सामना ना करना पड़े। तमाम स्टेक होल्डर्स के मफादात का ख्याल रखते हुए इकदाम उठाने चाहिए।
ایسے اقدامات کو یقینی بنایا جائے کہ ٹرانسپورٹرز کو بھی نقصان نہ ہو اور مسافروں کو بھی ریلیف مل سکے۔ شرجیل انعام میمن نے مسافروں کے تحفظ کے لیے کراچی بس ٹرمینل پر پولیس کی چیک پوسٹ بنانے کا بھی اعلان کر دیا۔ ملکی معیشت کے لیے اچھی خبر، کوہاٹ میں تیل و گیس کا ذخیرہ دریافت کر لیا گیا، جہاں کنویں سے یومیہ 159 بیرل تیل اور 16.4 ملین سٹینڈرڈ کیوبک فٹ گیس حاصل کی جا سکے گی۔ تیل و گیس کا ذخائر ٹل بلاک رازگیر 1 کی فارمیشن کار گھر سے ملا۔ کنواں او جی ڈی سی، پی پی ایل اور پی او ایل کی مشترکہ ملکیت ہے۔ او جی ڈی سی کے مطابق کنویں کی کھدائی جنوری 2024 میں شروع کی گئی۔ تیل بلاک میں رازگیر 1 سے ہی گزشتہ ماہ میں تیل اور گیس کا ذخیرہ ملا تھا۔ او جی ڈی سی نے اہم ڈیولپمنٹ سے حکومت اور اسٹاک ایکسچینج کو آگاہ کر دیا ہے۔ کراچی کے تاجروں کی وزیر خزانہ اور نیپرا سے رابطہ کرنے کے بعد کے الیکٹرک نے بجلی بلوں کی تاریخ بڑھانے کا اعلان کر دیا۔ ترجمان کے الیکٹرک کے مطابق جولائی اور اگست کے بل جمع کرانے کی آخری تاریخ میں 10 دن کی توسیع کر دی گئی، جبکہ لیٹ پیمنٹ سرچارج کے ساتھ بلوں کی ادائیگی کرنے والوں کو آئندہ ماہ ایڈجسٹمنٹ مل جائے گی۔ خیال رہے کہ وزیر اعظم کی ہدایت پر ملک بھر میں ڈسکوز نے بل کی آخری تاریخ 10 دن بڑھا دی تھی، لیکن کے الیکٹرک نے ہدایت کے باوجود آخری تاریخ میں اضافہ نہیں کیا تھا۔ کراچی میں غیر قانونی ایل پی جی سلنڈرز فروخت کرنے والوں کے خلاف ایکشن لیتے ہوئے گلشن اقبال میں 5 دکانیں سیل کر دی گئیں۔ کمشنر کراچی کی ہدایت پر ڈی سی ضلع شرقی شہزاد فضل عباسی نے گلشن چورنگی پر کارروائی کے دوران 5 ایل پی جی دکانوں کو سیل کرتے ہوئے رپورٹ بھیج دی۔ کمشنر کراچی سید حسن نقوی کا کہنا تھا کہ غیر قانونی ایل پی جی اور ایل پی جی سلنڈرز شہریوں کے لیے غیر محفوظ ہیں۔ تمام ڈپٹی کمشنرز اپنے اپنے ضلع میں غیر قانونی ایل پی جی سلنڈرز کی فروخت کے خلاف کارروائی کریں۔ کمشنر کراچی نے ڈپٹی کمشنرز کو ایل پی جی کی انسپیکشن مہم شروع کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ غیر قانونی ایل پی جی سلنڈروں کی فروخت کو ہر ممکنہ طور پر روکا جائے۔ کمشنر نے ڈپٹی کمشنرز کو ہفتہ وار رپورٹ پیش کرنے کی بھی ہدایت کر دی۔ بنگلہ دیش کے اسٹوڈنٹ لیڈروں نے مطالبہ کیا ہے کہ نوبیل انعام یافتہ ڈاکٹر محمد یونس کی زیر سربراہی عبوری حکومت قائم کی جائے، ساتھ ہی عبوری حکومت کا خاکہ بھی جاری کر دیا گیا۔ بنگلہ دیش کے اسٹوڈنٹ لیڈروں ناہید اسلام، آصف محمود اور ابوبکر مظومدار نے اپنے ویڈیو پیغام میں کہا کہ عبوری حکومت کا خاکہ اگلے 24 گھنٹوں میں جاری کر دیا جائے گا، جو کہ نوبیل انعام یافتہ ڈاکٹر محمد یونس کی زیر قیادت ہوگا۔ ناہید اسلام نے کہا طلبہ پہلے ہی ڈاکٹر یونس سے بات کر چکے ہیں اور وہ عبوری حکومت میں کردار پر آمادگی ظاہر کر چکے۔ دوسری جانب ڈاکٹر محمد یونس نے اپنے بیان میں کہا شیخ حسینہ واجد نے شیخ مجیب الرحمان کی میراث تباہ کر دی، بنگلہ دیش اب آزاد ہو گیا ہے۔ پیر کو بنگلہ دیش کے صدر محمد شہاب الدین نے فوجی قیادت سے ملاقات میں مختلف سیاسی جماعتوں اور سول سوسائٹی پر مشتمل عبوری حکومت قائم کرنے پر آمادگی ظاہر کی تھی۔ اس سلسلے میں فوج سے کہا گیا تھا کہ وہ جاری لوٹ مار بند کرائے اور قانون کی بالادستی بحال کرائی جائے۔ آرمی چیف وقار الزماں نے بھی مختلف سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں اور سول سوسائٹی کے افراد سے ملاقاتیں بھی کی تھیں اور عبوری حکومت جلد قائم ہونے کا عندیہ دیا تھا۔ شیخ حسینہ واجد کی حکومت کے خاتمے کے اگلے روز فوج نے ملک سے کرفیو اٹھا لیا۔ برطانوی نشریاتی ادارے کی رپورٹ کے مطابق بنگلہ دیشی فوج کے پبلک ریلیشن ڈپارٹمنٹ نے ملک سے کرفیو اٹھانے کا اعلان کیا، جبکہ ملک میں تعلیمی ادارے بھی کھول دیے گئے ہیں۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ دارالحکومت ڈھاکہ سمیت مختلف شہروں میں اسکول، کالجز اور یونیورسٹیاں کھول دی گئی ہیں۔ ڈھاکہ کی یونیورسٹی میں پڑھنے والے طلبہ کی ایک بڑی تعداد تعلیمی اداروں کی بندش اور ملکی حالات کی وجہ سے اپنے آبائی علاقوں کو چلی گئی تھی، جن کی واپسی میں اب وقت لگے گا۔ بنگلہ دیش میں ایک ماہ سے جاری پرتشدد مظاہروں اور ان میں سینکڑوں ہلاکتوں کے بعد 5 اگست کو بنگلہ دیشی وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد استعفیٰ دے کر ملک سے فرار ہو گئی۔ بنگلہ دیشی فوج نے وزیر اعظم حسینہ واجد کو مستعفی ہونے کے لیے 45 منٹ کی ڈیڈ لائن دی تھی۔ بنگلہ دیش کی صورتحال پر ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر کا رد عمل۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر کا کہنا ہے کہ بنگلہ دیش کی صورتحال کا جائزہ لے رہے ہیں، عبوری حکومت کے قیام کا اعلان کا خیر مقدم کرتے ہیں
انہوں نے کہا کہ امریکہ بنگلہ دیش کے عوام کے ساتھ کھڑا ہے. بنگلہ دیش میں فریقین پر زور دیتے ہیں کہ تشدد سے گریز کریں اور تحمل سے کام لیں. میتھیو ملر نے کہا بنگلہ دیش میں پچھلے کئی ہفتوں میں بہت سی جانیں ضائع ہو چکی ہیں. انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے نتیجے میں اموات کی رپورٹس پر افسردہ ہیں. ترجمان امریکی محکمہ خارجہ نے کہا کہ بنگلہ دیش میں اپنے پیاروں کو کھو دینے والوں سے دلی تعزیت کرتے ہیں. شہر قائد میں موسم ابر آلود، گہرے بادلوں کا راج برقرار. کراچی میں آج بھی کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش کا امکان. محکمہ موسمیات کے مطابق شہر کا موجودہ درجہ حرارت 28 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ. کم سے کم درجہ حرارت 27 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے. بیان میں کہا گیا ہے کہ کراچی میں ہوا میں نمی کا تناسب 88% ہے. زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 32 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے. محکمہ موسمیات میں اگست میں ہونے والی بارشوں کے حوالے سے خبردار کرتے ہوئے بڑی پیشگوئی کی ہے. کہا ملک بھر میں جولائی میں معمول سے کم بارشیں ہوئیں، تاہم جولائی کے مقابلے میں اگست میں زیادہ بارشیں ہوں گی. محکمہ موسمیات کا کہنا تھا کہ بارشوں کا حالیہ سلسلہ رواں ہفتے وقفے سے جاری رہے گا، جبکہ 13 اگست سے نیا سسٹم ملک میں داخل ہوگا، جس سے صوبہ بلوچستان اور سندھ زیادہ متاثر ہوں گے. دونوں صوبوں کے شہروں میں فلیش فلڈنگ کا بھی خدشہ ہے، جبکہ اپر سندھ میں تیز بارشیں متوقع ہیں. اور انگلینڈ نے پاکستان سپر لیگ سیزن 10 کے میچز کی میزبانی سے انکار کر دیا. چند ماہ قبل پی سی بی نے پی ایس ایل 10 کے پلے آف میچز اور فائنل کسی دوسرے ملک میں کرانے کا فیصلہ کیا تھا. اس حوالے سے انگلینڈ کو فیورٹ قرار دیا گیا. فرنچائز مالکان نے جب اخراجات وغیرہ کا استفسار کیا تو انہیں بتایا گیا کہ ایک آفیشل وہاں جا کر معاملات کا جائزہ لیں گے. ذرائع نے بتایا کہ گزشتہ دنوں اونرز کو آگاہ کر دیا گیا کہ انگلینڈ نے میزبانی سے انکار کر دیا ہے. ای سی بی نے اس کی وجہ اپنے میدانوں کا خالی نہ ہونا بیان کی ہے. بعض پی سی بی آفیشلز اب میچز یو اے ای میں کرانے کی تجویز پیش کر رہے ہیں. البتہ مئی میں وہاں ناقابل برداشت گرمی ہوتی ہے. ایسے موسم میں مقابلے کروانا دشوار ہوگا. پی ایس ایل 10 کے لیے 10 اپریل سے 25 مئی کی مجوزہ تاریخیں سامنے آئی ہیں. انہی دنوں انڈیا پریمیئر لیگ بھی جاری ہوگی. فرنچائزرز کو خدشہ ہے کہ اس وجہ سے اہم غیر ملکی پلیئرز پاکستانی لیگ سے باہر ہو سکتے ہیں. انہوں نے نویں ایڈیشن کے منافع سے حصہ نہ ملنے اور دیگر امور پر کچھ عرصے قبل ایک خط بھی تحریر کیا تھا، جس کا پی سی بی کی جانب سے اب تک کوئی جواب نہیں دیا گیا. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NTN نیوز.